बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं राशिदा सरफराज हूँ। मेरा ताल्लुक पंजाब के शहर टोबा टेक सिंह से है। मेरे वालिद साहब बहुत अरसा पहले फौत हो गए थे। हम दो बहन भाई हैं और मेरा भाई मुझसे 9 साल छोटा है। मेरे वालिद साहब एक होटल में वेटर का काम करते थे। बस बमुश्किल इतना ही कमा पाते थे कि घर की रोज़ी रोटी चल जाती। जबकि उनकी मौत के बाद ये सिलसिला भी बंद हो गया तो मेरी माँ को अपना सुहाग मर जाने के गम से ज़्यादा बच्चों की भूख की फिक्र सताने लगी। लिहाजा मैंने और मेरी माँ ने मुख्तलिफ घरों में काम करना शुरू कर दिया। मेरा भाई एक तो छोटा था, दूसरा बिलाशुबा मुझे और मेरी माँ को अपनी जान से ज़्यादा प्यारा था। लिहाजा हमने उसे तालीम हासिल करने के लिए उसे स्कूल दाखिल करवा दिया और ख़ुद लोगों के घरों में काम करने लगी ताकि अपना पेट भर सकें। इसी दौरान होटल इंतज़ामिया को हम पर रहम आया और उन्होंने मेरी माँ को किचन में बर्तन धोने का काम पर रख लिया। यूँ मेरी माँ को जब रेगुलर मुलाजमत मिल गई तो हालात एक बार फिर बेहतरी की तरफ चल निकले। इसी दौरान एक बार मेरी माँ की तबीयत ख़राब थी और माँ की जगह पर मैं होटल में काम करने के लिए गई तो होटल के मैनेजर की नज़र मुझ पर पड़ गई और उसके अंदर का शैतान राल टपकाने लगा। यहाँ तक कि तीसरे दिन जब मेरी माँ सेहतयाब होकर काम पर पहुँची तो वो मैनेजर जो हमारे माली हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ था, उसने मेरी माँ को पुरकशिश तनख्वाह की ऑफ़र देते हुए कहा कि आपकी बेटी को हम बतौर सेक्रेटरी जॉब देने के लिए तैयार हैं। उसको दफ्तर का काम देखना होगा। हम दोनों माँ बेटी जो पहले से इतना पढ़े लिखे नहीं थे, लिहाजा मेरी माँ ने मुझसे बात की तो मैंने इनकार कर दिया। मेरे पास तो इतनी तालीम ही नहीं है, मैं किस तरह ये काम कर सकती हूँ। मगर मैनेजर के अंदर जागी हुई हवस ने उसे चैन ना लेने दिया। यहाँ तक कि सैलरी के ऑफ़र बढ़ाते बढ़ाते वो 12,000 तक पहुँच गया, जो हमारे लिए सोच से भी ज़्यादा थी। लिहाजा मेरी माँ ने हामी भर ली और मेरे इनकार के बावजूद मुझे होटल में मुलाजमत पर रखवा दिया। यहाँ तक एक बार रात के वक्त मौका पाकर मैनेजर ने मुझे अपने बिस्तर की ज़ीनत बनाने का इजहार किया और मेरे इनकार पर मुझे 1.5 लाख रुपए कैश की चोरी में पुलिस के हवाले कर दिया। जहां पुलिस वालों ने मुझे, मेरी माँ और भाई को जलील रुसवा करके उस मुकाम तक पहुंचा दिया कि खुदकशी करने पर मजबूर हो गए। मेरी माँ ने खुदकशी के लिए जहर तक खरीद लिया मगर अपनी औलाद को खिलाने की हिम्मत ना कर सकी। औलाद की मोहब्बत और इंसाफ के इंतज़ार दोनों से हार गई। यहाँ तक कि मेरी माँ ने घर बेचकर 1.5 लाख रुपए मैनेजर को दे दिए, 20,000 रुपये पुलिस को दे दिए ताकि मामला रफा दफा कर दें और बाकी पैसों से मोहल्ले में किराए का घर और कुछ दूसरा ज़रूरी सामान खरीद कर हमें साथ लिया और वहाँ मुंतकिल हो गई। अब भाई की तालीम भी ख़त्म हो गई, वो भी मिस्त्रों के साथ मजदूरी करने लगा। जहाँ उम्र 15 साल होने की वजह से उसे दिहाड़ी आधी दी जाती मगर काम 3 मजदूरों का लिया जाता। एक बार दरिंदे के हाथों लुटते लुटते बच जाने वाली इज्जत को बचाए रखने के लिए मेरी माँ मुझे जल्द अज जल्द निकाह करके रुखसत करना चाहती थी मगर बिना जहेज़ के अनपढ़ लड़की के साथ निकाह के लिए कोई भी तैयार नहीं था। यहाँ तक कि जैसे तैसे करके एक रिश्ता ढूंढा गया जिसमें लड़का एक बाजू से माजूर था और इस शर्त पर निकाह तय पा गया कि घर का खर्च चलाने के लिए लड़की को भी मेहनत मजदूरी करना होगी। मेरी माँ, जिसके पास हाँ के सिवा कोई ऑप्शन नहीं था, उसने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए रिश्ता कबूल कर लिया और यूँ मैं रुखसत होकर मज़र के घर आ गई। मेरी शादी के फ़कत 1 माह बाद ही मेरी माँ, जो किसी बंगले पर काम करती थी, कपड़े धोते धोते करंट लगने से चल बसी। मेरी माँ के मर जाने का सदमा अभी ताज़ा था कि मुझे शक हो गया मेरा शौहर मनशियात का इस्तेमाल करता है। मैं इसी तहकीक में मगन थी तो मुझ पर राज खुला। ना सिर्फ मेरा शौहर बल्कि उसकी माँ, बहन और बाप भी मनशियात की आदी हैं। मैं जिस दिन रुखसत होकर उस घर आई थी उससे दूसरे दिन ही मोहल्ले के 2-3 बड़े घरों में काम शुरू कर दिया था। मगर अब जब मुझे पता चला कि मेरी मेहनत की कमाई से मेरा शौहर ससुराल वाले नशा खरीद लेते हैं तो मुझे बेहद तकलीफ़ पहुंची। मैंने काम करने से इनकार कर दिया तो मुझे वाशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया। जिस वक्त मुझे पीटा गया उस वक्त मैं 4 माह की उम्मीद से थी। मुझे मेरी पड़ोसी औरत ने समझाया कि किसी भी तरह पहले कोख में पलने वाले बच्चे को जन्म दे लो, बाद में इस बात पर जोर देना कि मैं काम नहीं करूँगी। अगर मेरी हलाल की कमाई मनशियात खरीदने पर ही खर्च होनी है तो। मुझे पड़ोसी औरत की बात पसंद आई और मैं सब्र शुक्र के साथ गुजारा करने लगी। यहाँ तक कि मुकर्रर वक़्त पर मैंने एक बच्ची को जन्म दिया।
اور بچی کی پیدائش کے بعد سب نے منشیات چھوڑنے اور مل جل کر محنت کر کے گھر کو بہتری کی طرف لے جانے کا عہد کیا، مگر یہ وعدہ 1 سال بھی نہ چل سکا۔ پہلے سب لوگ مجھ سے چھپ کر منشیات استعمال کرتے رہے اور بعض میرے سامنے کھل کر کرنے لگے، جبکہ میرے منع کرنے کے بجائے اس غلاظت کو ترک کرنے کے مجھے بھی اس گناہ میں شامل ہونے کی دعوت دینے لگے۔ البتہ ایک بہتری آئی تھی کہ سب گھر والے کام پر جاتے اور شام تک کچھ نہ کچھ بچا کر گھر ملاتے۔ دوسری طرف منشیات نے میرے شوہر کو اس حد تک لاغر کر دیا کہ اس میں مردانہ قوت ہی ختم ہو گئی، مگر میں اپنی اولاد کی خاطر میں نے اپنے جذبات کا گلا گھونٹ دیا اور اس کے ساتھ گزارا کرتی رہی، یہاں تک کہ ہیروئن کا استعمال کرنے لگا، جس کا خرچ پورا کرنا ہمارا تو کیا بڑے بڑے رئیسوں کے لیے بھی ممکن نہیں ہوتا۔ لہٰذا میرا شوہر بالکل لاغر ہو کر رہ گیا، ہر وقت گھر میں پڑا رہتا اور جب طلب ہوتی تو مجھ سے ہیروئن خریدنے کے لیے پیسے مانگتا، انکار کی صورت میں تشدد کرتا۔ کچھ عرصہ میں نے برداشت کیا، مگر بعضاں میری ہمت جواب دے گئی۔ جب میں پیچھے میکے اپنے گھر کی طرف دیکھتی تو سوچتی، میرا بھائی خود ریڑھی پر سبزی بیچ کر گزارا کرتا ہے، وہ پتہ نہیں اپنا خرچ کیسے پورا کرتا ہوگا، کچھ آ کے میرا خرچ اٹھائے اور ساتھ میری بچی کی بھی ذمہ داری لے۔ میرے بھائی کا احساس مجھے میکے کی طرف نہ جانے دیتا، مجبور ہو کر میں اپنے شوہر کا تشدد برداشت کرتی۔ جب ہمت جواب دی جاتی تو اسے پیسے دے دیتی۔ مجھے یاد ہے ایک بار میرے شوہر نے 100 روپے مانگے تھے اور نہ دینے پر کپڑے دھونے والا ڈنڈا مار کر میرا سر پھوڑ دیا تھا۔ ایک بار جب میں نے پیسے دینے سے انکار کیا تو اس نے میری اور اپنی سگی اولاد 3 سالہ معصوم بچی کو دکھتے سگریٹ سے جلا ڈالا تھا۔ معصوم بچی کو دی گئی ضد کے بعد مجھ میں اپنے شوہر کو پیسے دینے سے انکار کرنے کی ہمت نہ ہوئی، یہاں تک کہ اگر کبھی پیسے نہ ہوتے اور میں اسے سمجھانے کی کوشش کرتی تو وہ کہتا، میں نے تمہاری بیٹی کو ٹانگ سے پکڑ کر دیوار پر مار کر جان سے مار دینا ہے۔ جس نے پہلی بیٹی کو سگریٹ سے جلتا دیکھ لیا تھا، مجھے پتہ چل گیا تھا یہ انسان رشتوں کے تقدس سے آری ہے، لہٰذا میں اس کی بات چپ چاپ مان لیتی۔ یہاں تک ایک بار میرے گھر میں یہی جھگڑا جاری تھا کہ اچانک میرا بھائی آ گیا اور مجھے پیٹتا دیکھ کر فوراً میرے شوہر کی دھلائی کر دی، مجھے ساتھ لیا اور بچی کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے جانے لگا تو میرے سسرال والوں نے بچی چھین لی۔ میری لاکھ منتوں کے بعد بھی بچی ہمارے حوالے نہ کی تو میرا بھائی مجھے ساتھ لے کر اپنے گھر آ گیا۔ نشے میں ڈوبی اس فیملی نے میری بچی کا ذرا برابر بھی خیال نہ رکھا۔ ایک 16 سال لڑکے کی عوض کا نشانہ بنتے بنتے وہ بال بچ گئی۔ جب بات مجھ تک پہنچی تو میں ایک بار پھر اپنے بھائی کے ساتھ اپنی بیٹی کو لینے کے لیے اپنے سسرال پہنچی، مگر انہوں نے انکار کر دیا۔ جب میں نے ضد کی تو میرے شوہر نے میری بچی کو ٹانگ سے پکڑ کر الٹا لٹکا لیا اور کہا کہ اگر تم ابھی اسی وقت واپس نہ گئی تو میں تمہارے سامنے سے دیوار پر مار دوں گا۔ میں جو اپنے شوہر کی درندگی سے واقف تھی چپ چاپ واپس آ گئی۔ کچھ عرصہ بعد مجھے خبر ملی کہ میری بچی مر گئی ہے تو میں سمجھی میرے ظالم شوہر نے مار دی، مگر وہاں پہنچ کر پتہ چلا اسی اوباش نوجوان نے میری بیٹی کو درندگی کا نشانہ بنا کر قتل کرنے کے بعد لاش مسجد میں چھپا دی تھی۔ جس نے پہلے بھی ایک بار میری بچی کو عوض کا نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی، میری بیٹی کے سر میں لوہے کا بار یا تھوڑا مار کر اسے قتل کیا گیا، جس کی وجہ سے نہ صرف اس کا سر ایک طرف سے پچک گیا تھا بلکہ ایک آنکھ میں نکل کر بہرا گری تھی۔ 6 دن تک میری بچی کی لاش پڑی رہی تھی۔ 6 دن بدبو سے پتہ چلا کہ میری بچی کو قتل کر کے یہاں پھینک دیا گیا ہے۔ آج میں سوچتی ہوں کاش میں نے شادی نہ کی ہوتی، کاش میں نے اس گھر میں بچی کو جنم نہ دیا ہوتا، کاش میں اپنی بچی کو سسرال کے حوالے کر کے بھائی کی دہلیز پر نہ بیٹھی ہوتی تو شاید میری بیٹی اتنی عبرتناک موت نہ مری ہوتی۔ مگر اب پچھتاوے کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں بس اپنے والدین جیسے لوگوں کو کہوں گی کہ بیٹیوں کا فرض ضرور پورا کریں، مگر دیکھ بھال اور جانچ پرکھ کر کیا کریں، نہیں تو اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کا گلا گھونٹ دیں۔ اپنے شوہر جیسے مردوں سے کہوں گی کہ ٹھیک ہے تمہیں دنیا کا خوف نہ سہی مگر خدا کا خوف تو کر لیں۔